बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं गुज़श्ता कई दिनों से बार बार यही बात कर रहा था कि शहबाज शरीफ अपनी हुकूमत को बचाते बचाते, पीडीएम की हुकूमत को बचाते बचाते पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की निगरान हुकूमतें भी ख़त्म करवा बैठेंगे। निगरान हुकूमत पंजाब में मोहसिन नकवी को देने का सिर्फ मकसद ये था कि किसी तरीके से पंजाब की निगरान हुकूमत लंबे अरसे तक चलाकर शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए पंजाब में चीज़ों को मैनेज किया जा सके। मैं बार बार बात कर रहा था कि शहबाज शरीफ तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर जाएंगे ही, साथ साथ पंजाब में मोहसिन नकवी की हुकूमत भी घर जाएगी और मोहसिन नकवी पर आर्टिकल 6 भी लगेगा। मैं बार बार ये बात कर रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जहां पर शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर भेजेगी, वहीं पर मोहसिन नकवी भी नहीं बच सकेंगे। आज इस हवाले से कुछ बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। गो के कल से लेकर अब तक पंजाब की निगरान हुकूमत के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम केस की समाअत चल रही है। कल उस केस की समाअत तकरीबन दोपहर को 3 बजे ख़त्म हुई। उसके बाद से लेकर अब तक क्या डेवलपमेंट्स हुई उस पर भी बात करेंगे। फिर पंजाब की निगरान हुकूमत के हवाले से मुसल्लह अफवाज के सुप्रीम कमांडर ने कौन सा पहला एक्शन लिया है वो भी है, आपको उसकी तफसीलात भी बताऊंगा। और मैं ये बात क्यों बार बार कह रहा था कि पंजाब की निगरान हुकूमत शायद शहबाज शरीफ की हुकूमत से पहले घर चली जाए, वो भी मैं आपको बताता हूँ। नाज़रीन इकराम, 2-3 अहम डेवलपमेंट्स हैं जो आपके गोश गुजार करनी है। पहला मामला यह है कि कल जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इंतहाई इम्पोर्टेंट केस की समाअत हुई, उस केस की समाअत 4 बजे तक मुलतवी की गई थी और तमाम तर सियासी जमातों को कहा गया था कि जाएं, मुज़ाकरात करें और वापस आएं। लेकिन अचानक हमने देखा कि उस केस की समाअत मुलतवी कर दी गई 27 अप्रैल तक। एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये भी हुई कि शाम को 5 बजे जस्टिस मुनीब अख्तर जो इस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा हैं, उनको कराची रवाना होना था। उन्होंने फ़्लाइट पकड़ी और वो कराची चले गए। इस वजह से भी कल की समाअत मुलतवी की गई 27 अप्रैल तक। लेकिन अहम बात यह थी कि कल आखिरी वक्त में अटार्नी जनरल चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को उनके चैम्बर में मिले। यह अदालती अमले ने वहां पर मौजूद रिपोर्टर्स को बताया कि अटार्नी जनरल ने इन चैम्बर आकर दोबारा दरखास्त की कि 14 मई को इलेक्शन वाला जो हुक्मनामा है उसको वापस ले लिया जाए। चीफ जस्टिस ने क्लियर कट इनकार किया और कहा कि आपकी ये इस्तदा मुस्तरद की जाती है, किसी सूरत भी 14 मई वाला हुक्म वापस नहीं लिया जाएगा। अलबत्ता आपको थोड़ा सा वक्त ज़रूर दिया जाता है कि आप 27 अप्रैल तक मुशावरत करके वापस आ जाएं। अब कई लोग जो कानूनदान हैं, जो कानून को समझते हैं, जो आइन को समझते हैं, उनका ख्याल ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अब तमाम तर इबहाम इन जो मुतवक्के बयानात को मैनेज करने के लिए, दूर करने के लिए शहबाज शरीफ की हुकूमत को वक्त दे रही है। 27 अप्रैल से आगे ये वक्त नहीं दिया जाएगा। 27 अप्रैल तक हर सूरत शहबाज शरीफ की हुकूमत को इलेक्शन के हवाले से कोई ना कोई फैसला करना पड़ेगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फंड्स देने पड़ेंगे या फिर घर जाना पड़ेगा। 27 अप्रैल से ये मामला आगे नहीं जाता नजर आ रहा। ये कई कानूनदानों की आ रहा है। फिर सबसे अहम खबर पंजाब की है। जो निगरान हुकूमत है वो घर जा रही है। पंजाब की निगरान हुकूमत ख़त्म हो रही है। पहले मैं आपको ये बता दूं कि आइन और कानून के अंदर बड़ा वाज़े है कि निगरान हुकूमत 90 रोज़ के लिए बनती है। जो निगरान वज़ीर आला किसी भी सूबे का हो, वो 90 दिन के लिए हलफ उठाता है कि इलेक्शंस हों या ना हो। बुनियादी तौर पर 90 दिन के लिए वो आया है। 90 दिन बाद उसको घर जाना है। इलेक्शन कमीशन फिर कोई नया चीफ मिनिस्टर लगाए या जो मर्जी करे। बुनियादी तौर पर 90 दिन के लिए निगरान हुकूमत पंजाब में आई थी, जबकि 14 अप्रैल की रात 12 बजे तक उनके 90 दिन मुकम्मल हो चुकी हैं। आज 21 अप्रैल है, तकरीबन 7-8 दिन ऊपर हो चुके हैं निगरान हुकूमत को। इसी दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की और इस्तदा की कि चूंकि पंजाब की निगरान हुकूमत 90 दिन से एक्सीड कर चुकी है, लिहाजा पंजाब की निगरान हुकूमत के वज़ीर आला पंजाब और काबीना पर आर्टिकल 6 लगाया जाए। क्योंकि जो ये आइन पढ़कर आए थे, इन्होंने जो हलफ उठाया था वो हलफ ये था कि मैं 90 दिन तक अपनी जिम्मेदारियां सर अंजाम दूंगा, मैं इलेक्शन करवाऊंगा। क्योंकि निगरान सेटअप का मकसद ही किसी सूबे के अंदर इलेक्शन करवाना होता है। ये इलेक्शन नहीं करवा सके, इन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की है, इनको घर भेजा जाए।
دوسرا جو سب سے اہم بات ہوئی ہے وہ یہ کہ تحریک انصاف نے مسلح افواج کے سپریم کمانڈر، جن کو ہم صدر مملکت عارف علوی کہتے ہیں، ان کو ایک خط لکھا۔ ظاہر ہے وہ سپریم کمانڈر ہیں، تمام متعلقہ ادارے ان کے انڈر ہیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کے انڈر ہے، آئینی طور پر تو شہباز شریف بھی ان کے انڈر ہے۔ ان کو تحریک انصاف نے یہ خط لکھا کہ آپ اس پر کوئی ایکشن لیں۔ کل رات کو صدر مملکت عارف علوی نے وزیر اعظم کو ایک خط لکھا۔ یہ بڑا ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، کیونکہ وزیر اعظم شہباز شریف بھی اس معاملے میں برے طریقے سے پھنس گئے ہیں۔ یہ ایک آئینی اور قانونی بات ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب صدر مملکت کسی بھی وزیر اعظم کو خط لکھتا ہے تو وہ خط ایک آئینی اور قانونی حیثیت اختیار کر جاتا ہے۔ صدر مملکت نے ایک خط لکھا وزیر اعظم کو اور کہا کہ جو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی نگران حکومتیں ہیں وہ اب غیر آئینی ہو چکی ہیں، خاص طور پر پنجاب کی، اور محسن نقوی غیر آئینی وزیر اعلیٰ ہیں۔ آپ ان کو فوری طور پر الیکشن کمیشن کے ذریعے سے عہدے سے ہٹوائیں۔ اس ٹائم پنجاب میں نگران حکومت اپنی حکومت قائم نہیں رکھ سکتی کیونکہ آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ اب شہباز شریف اس سارے معاملے میں بہت برے طریقے سے پھنس چکے ہیں۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ اس خط کا جواب نہ دیں، کیونکہ یہی خط بعد میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش کیا جائے گا کہ صدر مملکت جو آئینی طور پر سربراہ ہیں مملکت کے، جو سپریم کمانڈر ہیں مسلح افواج کے، انہوں نے اپنے قانونی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے وزیر اعظم کو خط لکھا تھا اور ان کو یہ بتایا تھا کہ جناب والا آپ کے انڈر جو الیکشن کمیشن اور دیگر ادارے ہیں، پنجاب حکومت بھی آپ کے انڈر ہے، آپ ان کو گھر بھیجنے کا حکم نامہ صادر فرمائیں کیونکہ وہ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ 90 دن کے لیے وہ وزارت اعلیٰ پر آئے تھے، اب ان کے 90 دن مکمل ہو چکے ہیں، ان کو گھر بھیجیں۔ شہباز شریف کو ہر صورت اس خط کا جواب دینا ہے یا سپریم کورٹ آف پاکستان کو فیس کرنا ہے۔ اسی وجہ سے میں بار بار یہ بات کر رہا تھا، اور تحریک انصاف ہر محاذ پر شہباز شریف کو برے طریقے سے پھنسا رہی ہے۔ مجھے اس بات کا اندازہ تھا کہ تحریک انصاف کے انر سرکلز میں یہ پلاننگ چل رہی ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کو اتنا پھنسا دیا جائے۔ آپ دیکھیے کہ پچھلے ایک ہفتے کے دوران شہباز شریف کی حکومت نے کابینہ کے بے شمار اجلاس بلائے، مسلم لیگ نون کے لوگوں کے بے شمار اجلاس ہوئے، یعنی افراتفری مچی ہوئی ہے۔ دوسری طرف زمان پارک میں کیسا ماحول رہا؟ زمان پارک میں عمران خان روزانہ انٹرویو کر رہے ہیں، ٹکٹیں فائنل کر رہے ہیں، پنجاب کی تمام تر ٹکٹیں فائنل ہو گئی ہیں، انصاف.pk پر وہ تمام تر لسٹیں بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ یعنی عمران خان الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں اور شہباز شریف کی حکومت اپنی حکومت بچانے میں لگی ہوئی ہے، پنجاب کی نگران حکومت بچانے کی اسے پڑی ہوئی ہے۔ ایک سال کے اندر اندر یہ سارا نظام دیکھیے کیسے تبدیل ہوا کہ وہ شخص جس کو حکومت سے نکالا گیا وہ الیکشنز میں عوام کے درمیان جانے کو تیار بیٹھا ہے، اور پاکستان میں جو 13-14 سیاسی جماعتیں ہیں وہ عوام میں جانے کا ذکر بھی نہیں کرتی۔ یعنی وہ سیاسی جماعتیں جن کی اس وقت حکومت ہے وہ عوام میں جانے کا ایک دفعہ کا ذکر بھی نہیں کرتی، بھولے سے بھی یہ الفاظ ادا نہیں کرتی کہ ہم عوام میں جائیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ عوام میں جب جائیں گے تو ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا، جوت پریڈ ہوگی۔ بہرحال پنجاب میں بھی اب ایک بڑی تبدیلی آنے جا رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ جا چکی ہے، تحریک انصاف نے سپریم کورٹ کو خط بھی لکھ دیا ہے، صدر مملکت نے وزیر اعظم کو خط لکھا ہے۔ یعنی پنجاب میں اب ایک بہت بڑا کرائسس جنم لینے جا رہا ہے، کیونکہ آج جمعۃ الوداع ہے، شاید یہ عید سے پہلے کرائسس سامنے نہ آئے، لیکن عید کے بعد شہباز شریف کی حکومت کے ساتھ ساتھ پنجاب کی نگران حکومت کو بھی گھر جانا پڑے گا۔ ہو سکتا ہے کوئی نیا نگران وزیر اعلیٰ اب یہ انتخابات کروائے، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔